गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो। आज हम ओसी के लेक्चर में सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट और इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट लेते हैं, जिसे उर्दू में इंतज़ामिया के उसूल की अहमियत कहते हैं। इंतज़ामिया के उसूल मैनेजर के लिए रहबरी का काम करते हैं। तंजीम के सही हालात के लिए इंतज़ामिया के उसूल बहुत अहम होते हैं। इंतज़ाम की कामयाबी उसूलों पर मुनहसर होती है। इंतज़ामी उसूल मैनेजर के लिए मुख्तलिफ़ तरीके से मदद करते हैं ताकि वो अपने मकसद को हासिल कर सके। ये उसूल इंतज़ाम के लिए रहबरी का काम करते हैं। इंतज़ामी उसूल मंदरज झेल है, जिसे हम वन बाय वन देखेंगे। फर्स्ट, कम अज़ कम वसाइल का इंतज़ाम मीन्स ऑप्टिमम यूज़ ऑफ रिसोर्सेस। ऑप्टिमम यूज़ ऑफ रिसोर्सेस में हम देखते हैं कि मैनेजमेंट प्रिंसिपल इंसिस्ट ऑन, किस बात पर जोर देते हैं मैनेजमेंट के प्रिंसिपल। फर्स्ट, प्लांट एक्टिविटी, मंसूबाबंद सरगर्मी। मंसूबाबंद सरगर्मी यानी पहले से ही तय करना, कैसा करना है, क्या करना है, कब करना है। इन बातों को लेकर अगर सही तरीके से काम करते हैं तो काम बेहतर तरीके से हो सकता है। नेक्स्ट, ऑर्डरली मैनेजमेंट ऑफ रिसोर्सेस। ऑर्डरली मैनेजमेंट रिसोर्सेस मीन्स इंसानी वसाइल और मशीनरी को सही तैनात करना। जैसे किसी ऑफिस में किसी शख्स का बैठने की जगह एक प्रॉपर होती है, जिसकी मैनेजर की अपनी जगह होती है, मालिक की अपनी जगह होती है। जो मुलाजिम जिस काम के लिए तैनात किया है उसको उसकी प्रॉपर जगह होती है, ताकि हर एक को काम सही तरीके से सौंपा जाए। उसी तरीके से मशीनरी को भी सही तरीके से तैनात किया जाता है ताकि वक्त की बचत हो और जहाँ कच्चा माल उसको अवेलेबल है होगा, ऐसी जगह पर मशीनरी लगाई जाती है। नेक्स्ट, कोऑर्डिनेट फिज़िकल, फाइनेंशियल एंड ह्यूमन रिसोर्सेस। अहम आहंगी तबई वसाइल, इंसानी वसाइल और सरमाए में। अगर हम वसाइल का सही इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि तबई वसाइल, इंसानी वसाइल, जितने काम करने के लिए इंसानी वसाइल की ज़रूरत है उतना ही काम के लिए रखना, जितने कच्चे माल की ज़रूरत है उतना ही रखना। तबई वसाइल, जितनी मशीनों की ज़रूरत है उतनी ही लगाना। और सरमाया, इन सब में अगर कोऑर्डिनेशन होगा, हम आहंगी होगी, तो काम बेहतर तरीके से होता है। नेक्स्ट है इंक्रीज एफिशिएंसी, सलाहियत में निखार। प्रोवाइड गाइडलाइंस टू मैनेजर। मैनेजर को इंतज़ामिया के उसूल रहनुमाई और रहबरी का काम करते हैं, जिसके ज़रिए उन्हें रहनुमाई और रहबरी हासिल होती है। सही वक्त में सही फ़ैसला करने में मदद होती है, क्योंकि इंतज़ामिया के उसूल से पहले ही मनसूबाबंद तरीके से कामों को किया जाता है। इसलिए कब, कहाँ, कैसे करना है, इसका फ़ैसला करने में आसानी होती है, जिससे काम में सलाहियत आ जाती है, काम में निखार आ जाता है और वक्त मुकर्रर पर काम पूरा होता है। इम्प्रूव नॉलेज एबिलिटी। इंतज़ामिया के उसूल के ज़रिए मैनेजर को नॉलेज मिलता है, जानकारी मिलती है, जिसके ज़रिए वो पेचीदा मसाइल को हल करने में मदद करता है। नई टेक्निक का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, जिससे प्रॉब्लम हल किए जाते हैं। जो कुछ मसाइल है तंजीम में, मुलाजिमों के, मशीन के, जो कुछ मसाइल है पेचीदा, उनको हल करने में इंतज़ामिया के उसूल मदद करते हैं। नेक्स्ट है इम्प्रूविंग अंडरस्टैंडिंग, मसाइल को समझने की असलाह। अंडरस्टैंडिंग ऑफ मैनेजर अंडर वेरियस मैनेजरियल सिचुएशन। इंतज़ामिया के उसूल की मदद से मसाइल समझने में आसानी होती है। पहले क्या था, मैनेजमेंट काम सौंपते थे और फिर बाद में देखते थे कि क्या खामी रह गई है, जिससे वक्त
اور پیسے کی بربادی ہوتی تھی، وسائل کی بربادی ہوتی تھی، کیونکہ سب کچھ ہو جانے کے بعد، دیکھنے کے بعد پھر واپس سے درست کرنا وقت کی بربادی ہے۔ لیکن انتظامی کے اصول سے مینیجر کو رہبری اور گائیڈ لائن ملتی ہے، جس کے ذریعے کون سا کام کب، کیسے اور کم وسائل کا استعمال کر کے کیا جائے۔ جتنی ضرورت ہے اتنے ہی وسائل کا استعمال کر کے کیا جائے تو کام وقت پر ہوتا ہے، وقت کی بچت ہوتی ہے اور وسائل کی بربادی کو روکا جاتا ہے، جس سے تنظیم کو زائد منافع حاصل ہو کر فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ نمبر 4 ہے اپرچونٹی آف ریسرچ۔ اپرچونٹی آف ریسرچ میں یعنی تحقیقات کے موقع۔ انتظامی اصول کے ذریعے مستقبل میں ہمیں تحقیقات کے موقع ملتے ہیں۔ آج جو اشیاء ہم نے بنائی وہی اشیاء سالوں سال نہیں چلتی، اس میں کچھ نیاپن لایا جاتا ہے۔ جیسے آج بازار میں کوکر، گیس اسٹوو، یوٹینسل، ان کی شکلیں بدلی ہوئی ہے۔ پہلے کے مقابلے میں ابھی ایسی اشیاء بنی ہیں جس سے جیسے کم گیس چلتا ہے اور کھانا جھٹپٹ بنتا ہے، جس سے گیس کی بھی بچت ہو جاتی ہے اور وقت کی بھی بچت ہو جاتی ہے، اور صارف کو بازار میں عین اس کی خواہش کے مطابق اشیاء ملتی ہے جس سے وہ پسند کرتا ہے، اور اس طرح بکری میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ایک مثال لیتے ہیں ہم مکسر گرائنڈر کی، جس کی آج بدلی ہوئی شکل فوڈ پروسیسر ہے۔ آج کی جو عورتیں ہیں، خواتین ہیں، وہ باہر جا کر سروس کرتی ہے، زیادہ تر ساری خواتین سروس کرنے لگی ہے، تو گھنٹوں کا کام منٹوں میں ہونے کے لیے فوڈ پروسیسر ایک بہترین ذریعہ ہے، جس سے گھر پر کے بھی کام کر کے باہر کے کام کے لیے بھی جایا جا سکتا ہے۔ تو اس طریقے سے نئی ریسرچ کر کے بازار میں نئی اشیاء لائی جاتی ہے۔ تو اس طرح انتظامیہ کے اصول کچھ نیا ہر وقت کیسے بدلاؤ لایا جائے تاکہ صارف کو عین اس کے خواہش کے مطابق اشیاء دستیاب ہو جائے، اس پر زور دیتا ہے۔ نیکسٹ ہے کانکریٹ شیپ ٹو دا مینجمنٹ۔ منتظمین کے لیے مضبوط شکل۔ منتظمین کے لیے مضبوط شکل۔ ان اصولوں کے ذریعے مینیجر کو رہنمائی ملتی ہے، جس سے صحیح سوچ اور منصوبہ بند طریقے کا استعمال ہوتا ہے، جس کے ذریعے مینیجر کو تربیت کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ یعنی مینیجر کو صحیح سوچ کیا کرنا ہے، کیسا کرنا ہے، یہ پہلے سے وہ پلاننگ کرتا ہے اور اس طریقے سے اپنے کام کو بہتر بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ نیکسٹ ہے امپروو سوشل رسپانسبلٹی۔ سماجی ذمہ داریوں کی بیداری۔ آج جو ہے سماج میں سماجی بیداری آ گئی ہے، صارف جو ہے بیدار ہو گیا ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کو کم قیمت میں اچھی کوالٹی کی اشیاء ملے۔ تب انتظامیہ کو اس بات پر زور دینا پڑتا ہے کہ ہمیں مارکیٹ میں کم قیمت میں اچھی اشیاء لانا ہے۔ اس کے لیے وہ ایونٹ مینجمنٹ کا استعمال کرتا ہے۔ پھر چاہتا ہے، مینجمنٹ بھی چاہتا ہے کہ اس کو گڈ ریٹرن ملے، جو کچھ وہ بزنس کر رہے ہیں اس پر اس کو بہتر معاوضہ ملے۔ اس کے لیے وہ سماج میں عین صارف کی خواہش کے مطابق اشیاء بنانے کی کوشش کرتا ہے، جس میں انتظامیہ کے اصول جو ہے اسے مدد کرتے ہیں۔ پھر بدلتے ہوئے انوائرمنٹل حالات بھی مد نظر رکھے جاتے ہیں۔ انوائرمنٹل چینج آئے ہیں، جیسے سماجی ماحول، ثقافتی ماحول، معاشی ماحول، سوشل، اکنامیکل اینڈ کلچرل انوائرمنٹل میں چینج آ گئے ہیں۔ تو ان سب کو مد نظر رکھ کر نئی ٹیکنالوجی کو اپنا کر عین صارف کے خواہش کے مطابق جو کچھ پروڈکشن کیا جاتا ہے تو وہ ایسا ہونا چاہیے کہ صارف کو پسند آئے اور مارکیٹ میں تاجر کی بکری بھی بڑھے۔ تو مینجمنٹ کے اصول ان کو اس میں رہبری کے کام کرتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہیلپ